भारत के जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं उन्होंने कहा है कि वी कैन नॉट विन टूडेज वॉर विद यस्टरडेज वेपन्स। क्या मतलब है इसका? ये एक जो वर्कशॉप हुई है यूएवीज के ऊपर, काउंटर अनआर्म्ड एरियल सिस्टम्स, इंडिजनाइजेशन इन के ऊपर। इट मीन्स कि इंडिया इज बेसिकली वर्किंग ऑन यूएवीज। अब इंडिया ने सारा फोकस यूएवीज पे कर दिया कि, और सीडीएस साहब जो हैं वो हाईलाइट कर रहे हैं कि वी हैव टू गिव इम्पोर्टेंस टू द कटिंग एज टेक्नोलॉजीज इन मॉडर्न वॉरफेयर। और हम ये जंग नहीं जीतेंगे किसी मुल्क के साथ अगर हमारे पास वॉरफेयर का वेपन सिस्टम नहीं है। देखिए, पाकिस्तान के साथ तो काम करना बहुत आसान है, लड़ाई करना बहुत आसान है। इमीडिएटली 100 किलोमीटर 50 किलोमीटर अंदर लाहौर है। अगर चाइना के साथ इंडिया को लड़ाई करनी पड़े तो हज़ारों किलोमीटर अंदर ड्रोन भेजना पड़ेगा। जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत के जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं उन्होंने कहा है कि वी कैन नॉट विन टूडेज वॉर विद यस्टरडेज वेपन्स। क्या मतलब है इसका? जनरल अनिल चौहान साहब जो हैं वो कि उन्होंने जो बातें की हैं उसमें तो उन्होंने सीधा सीधा ये कहा है कि हमें अपनी जो डिफेंस कैपेबिलिटीज़ को मॉडर्नाइज करना है। टूडेज वॉर हैज़ टू बी फॉट विद टुमारोज टेक्नोलॉजी एंड नॉट विद आउटडेटेड सिस्टम्स। ठीक है जी। और ये एक जो वर्कशॉप हुई है यूएवीज के ऊपर, काउंटर अनआर्म्ड एरियल सिस्टम्स, इंडिजनाइजेशन इन के ऊपर। इट मीन्स कि इंडिया इज बेसिकली वर्किंग ऑन यूएवीज। अब इंडिया ने सारा फोकस यूएवीज पे कर दिया कि, और सीडीएस साहब जो हैं वो हाईलाइट कर रहे हैं कि वी हैव टू गिव इम्पोर्टेंस टू द कटिंग एज टेक्नोलॉजीज इन मॉडर्न वॉरफेयर। और हम ये जंग नहीं जीतेंगे किसी मुल्क के साथ अगर हमारे पास वॉरफेयर का वेपन सिस्टम नहीं है। देखिए, पाकिस्तान के साथ तो काम करना बहुत आसान है, लड़ाई करना बहुत आसान है। इमीडिएटली 100 किलोमीटर 50 किलोमीटर अंदर लाहौर है। अगर चाइना के साथ इंडिया को लड़ाई करनी पड़े तो हज़ारों किलोमीटर अंदर ड्रोन भेजना पड़ेगा। हज़ारों किलोमीटर अंदर ड्रोन भेजना पड़ेगा। द टेरेन इज एक्चुअली एंड कंप्लीटली डिफरेंट। जो टेरेन है वो एक्चुअली एंड कंप्लीटली डिफरेंट है। सो इस चीज को थोड़ा सा समझें। ये जो टेरेन है ये बिल्कुल डिफरेंट टेरेन है। तो वो ये समझते हैं कि अगर हमने कल को लड़ना है, और लड़ना भी वो जिसे कहते हैं ना, इसके साथ है कि यार अब क्या डायरेक्शन तय होगी और चाइना का मुकाबला कैसे करेंगे। चाइना का मुकाबला कैसे करेंगे? नॉट जस्ट वो मिलिट्री, देखिए रिसोर्सेज तो वो डिप्लॉय कर रहे हैं, रिसोर्सेज वो डिप्लॉय कर रहे हैं, बट द क्वेश्चन रिमेन्स कि उन्होंने ये सारी चीज कैसे कंप्लीट करनी है। उन्होंने अपने पैसे कहां से कैसे लगाने हैं, ये पैसे समझ रहे हैं बात को? उन्होंने पैसे कैसे लगाने हैं, ये है सवाल। और मेरा ख्याल है कि इंडियंस इस बात पे बड़े कंफर्म और क्लियर हैं कि ये जो काइनेटिक एंड नॉन काइनेटिक मीन्स हमने इस्तेमाल करने हैं, उसमें वो ये भी समझते हैं कि हमें पाकिस्तान के ऊपर यूएवीज जो है उसके ज़रिए हमें वहाँ पे पैनिक फैलानी है। बिकॉज़ इंडिया ये समझता है कि जो इंडियन मिलिट्री है या जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो स्ट्रक्चर है, इंडियन मिलिट्री जो है उसने पाकिस्तान के अंदर जो ड्रोन भेजे वो दैट वाज़ वेरी इफेक्टिव टूल। और मॉडर्न कॉन्फ्लिक्ट के अंदर ड्रोन्स कैन नॉट बी इग्नोर्ड एंड ड्रोन्स कैन नॉट बी। और दूसरा ये भी है कि वी वर हैविंग अ कन्वर्सेशन दैट ड्रोन्स हैव बीन एक्सटेंसिवली यूज्ड इन यूक्रेन रशिया वॉर, एंड नाउ दिस रीसेंट एग्जांपल दैट वेयर इंडिया एंड पाकिस्तान जो ड्रोन्स है उन्होंने डिस्प्रपोर्शनेटली इस्तेमाल किए हैं। एंड मैं आपको मज़े की बात बताऊं, आई हैव सीन दैट वॉल, वो जो एयर डिफेंस सिस्टम है पाकिस्तान का, जो कि मेरा ख्याल है 400 से 600 किलोमीटर तक अंदर तक देख सकता है इंडिया के अंदर। वो जो ड्रोन्स हैं वो लगे, वो जो एयर डिफेंस सिस्टम लगे हुए हैं वो ये हैं कि वो दायरे हैं। वो मैंने देखी है स्क्रीन एक, वो पूरी इंडिया और पाकिस्तान की जो वॉल है उसके ऊपर इतने एयर डिफेंस सिस्टम लगे हुए हैं।
آبویسلی وہ سارے کے سارے ڈیفینس سسٹم کو چیک ہے، کوئی اٹیلین ہے، پتہ نہیں ڈفرینٹ ملکوں کے ہیں، لیکن وہ ایئر ڈیفینس سسٹم انہوں نے اس طرح انٹیگریٹ کیا بیکاز آل آف دوز اسپیک ڈفرینٹ لینگویجز. ان کی جو ٹیکنیکل انداز ہے تو وہ ڈفرینٹ قسم کے ڈرونز ہیں، ان کے بیک گراؤنڈ سارا کچھ علیحدہ ہے. تو یہ چیز جو ہے اس کو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے پاکستان نے بیسیکلی اگر وہاں سے ایک آبجیکٹ بھی چل کے آتی ہے نا تو پاکستان کو پتہ چل جاتا ہے سارے کشمیر کے اوپر. میں نے وہ سارا دیکھا، میں نے ریسنٹلی وہ جب وہ وال دیکھی جس کے اوپر وہ سارا وہ تھا، وہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر دیکھا، تو اس میں اندر ایک فار ایگزامپل ایک ملٹری ہیلی کاپٹر تھا انڈیا کا اڑ رہا تھا کشمیر کے اندر، تو وہ ریڈ آ رہا تھا اور باقی آئی تھنک جو تھے وہ پاکستان والے گرین تھے یا وائٹ آ رہے تھے، میرے ذہن میں نہیں آ رہا کہ جو وائٹ ٹریفک ہے جو کہ سویلین ٹریفک ہوتی ہے تو وہ پتہ چل جاتا ہے کہ کون سا وہ یہ ہے. تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ پاکستان کو بھی پتہ ہے. آپ امیجن کریں کہ جب اتنے سینکڑوں ہزاروں ڈرون انڈیا سے پاکستان کی طرف آ رہے ہیں تو دے کم ٹو نو کہ یہ کیا ہے. اسی طرح جو ڈرونز پاکستان سے انڈیا کی طرف جا رہے تھے وہ بھی دیکھ رہے تھے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. So this is important. So this is really very very important. اور اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمیں کائنیٹک نان کائنیٹک میئرز لینے چاہیے مرجنگ ایریل تھریٹس جو ہیں وہ ان کو دیکھتے ہوئے، اور جو اینٹی ڈرون ٹیکنالوجیز ہیں وہ بھی ڈیولپ کرنی ہے اور ڈرون ٹیکنالوجی بھی ڈیولپ کرنی ہے. دیٹ از واٹ ہی از آسکنگ. سو وہ اس چیز کو میک شیور کر رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے اگر پاکستان کے پاس یہ سارا کچھ ہے اور پاکستان اس کے اوپر کام کر رہا ہے تو وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل ان دس. اور ہمیں پیسہ لگانا ہے، ریسورسز لگانا ہے. اور دیکھیں یو اے ویز اصل میں تو یو اے ویز از ناٹ سم تھنگ ویری بگ. کوئی یو اے ویز اتنی بڑی چیز تھوڑی ہے جس کے لیے ان کو باہر سے کوئی بہت بڑے پیمانے پہ پیسہ لگانا ہوگا یا کرنا ہوگا. مجھے نہیں لگتا یہ چیزیں جو ہیں وہ امپورٹنٹ ہیں. مجھے جو چیز لگتی ہے، جو امپورٹنٹ چیز نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ یو اے ویز پہ انڈیا پیسے لگانا چاہتا ہے لیکن انڈیجنس، باہر سے امپورٹ نہیں کرنا چاہتا. جو امپورٹ کرنا چاہتا ہے وہ بڑے ڈرونز ہیں، وہ جو ہیرون ڈرونز ہیں جو انہوں نے کیے ہیں، جو یا اسرائیل کے ساتھ مل کے انہوں نے بہت کچھ کیا ہوا ہے یہاں پھر. کیونکہ اصل میں تو انڈیا نے دیکھنا یہ ہے کہ انڈین اوشن کے اندر بہت بڑی انویسٹمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. میں ایک چیز پہ ویسے کنونس ہوں کہ مچ آف دی انڈین انویسٹمنٹ ان دا ریجن جو ہے نا اس خطے کے اندر، وہ انڈیا کی انویسٹمنٹ پاکستان کے اوپر ہی کنزیوم ہو جاتی ہے. اینڈ دے نیڈ اے لاٹ آف منی فار چائنا، اینڈ فار چائنا دے آر ناٹ اسپیئرنگ دیٹ منی. اینڈ پولیٹیکل گورنمنٹ از ناٹ ٹیکنگ اے رسک. وہ ابھی تک اس چیز میں وہ نہیں کر رہی. پولیٹیکل گورنمنٹ یہ فیصلہ نہیں کر رہی. پولیٹیکل گورنمنٹ وہ نہیں کر رہی جو ان کو کرنا چاہیے آن چائنا. آن پاکستان وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے وی ہے ہماری سفیشینٹ کیپیبلٹیز ہے، وی ہیو بن پریپیئرنگ دس فار ویری ویری لانگ ٹائم، سو وی نو ایچ ادر. ہمیں ایک دوسرے کا پتہ ہے. ٹھیک ہے. سو یہ بار بار جو یہ کہا ہے کہ کانٹ ون ٹو ڈیز وارفیئر ود یسٹرڈیز ویپن اور وارفیئر ہیز ٹو بی فاٹ ود ٹماروز ٹیکنالوجی، یہ بیسیکلی انڈین ایئر فورس کی اسیسمنٹ ہے وچ از آبویسلی سی ڈی ایس اینڈ باقی آرمی اور نیوی وہ بھی سارے جانتے ہیں اس چیز کو. سو یہ ایک دیٹس امپورٹنٹ پوائنٹ سگنل ہے کہ انڈیا ول اسپینڈ ملینز اینڈ ملینز اینڈ بلینز آف ڈالرز ان دس. میں نے اگلے دن میں ایک انڈین جرنلسٹ سے بات کر رہا تھا تو جو یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی اب ہماری جو گورنمنٹ ہے وہ بہت زیادہ پیسہ لگا رہی ہے. دے آر اسپینڈنگ بلینز ان پروکیورمنٹ آفٹر آپریشن سندور. ہر کانفلکٹ انڈیا کو یہ فورس کر رہا ہے کہ وہ زیادہ پیسہ لگائے. بھارت اور پاکستان 2019 جو ہوا تھا اس میں انڈیا نے جا کے دوبارہ پیسے لگائے تھے. کس کے اوپر لگائے تھے پیسے؟ انڈیا نے جا کے پیسے لگائے تھے ہمیں رافیل لینا ہے جب انڈیا کے جہاز گرائے. سمجھ گئے ہیں بات کو؟ انڈیا کے جب جہاز گرے انہوں نے کہا نہیں آپ جا کے ہمیں رافیل لینا ہے، اور وہ رافیل لینے چلے گئے. اس دفعہ وہ کچھ اور سوچ رہے ہوں گے، یا وہ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہمیں صرف سنکرونائزیشن چاہیے، انٹرآپریبلٹی چاہیے، ہمیں وہ کل چین اسٹیبلش کرنی ہے جو پاکستان کے پاس ہے. اینڈ سیکنڈلی وہ سمجھتے ہیں کہ یہاں وہ سمجھتے ہیں کہ یو اے ویز یا وہ پھر یہ جو SU-57 کہ جی ہمیں ٹیکنالوجی وغیرہ اور یہ چیزیں ہمارے پاس آ جائے. اگر SU-57 انڈیا کے پاس آ جاتا ہے تو دیر از نتھنگ ٹو پینک ان پاکستان. پاکستان ایک چیز کے اوپر بات کرتا ہے، فرسٹ شوٹ کیپیبلٹی پاکستان کہتا ہے ہمارے پاس ہونی چاہیے. اس پہ پاکستان کی ایئر فورس کمپرومائز نہیں ہونے دیتی.
फर्स्ट शूट कैपेबिलिटी के ऊपर पाकिस्तान की एयरफोर्स कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने देती। वो कहते हैं नहीं, इसके ऊपर हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। दिस इज़ समथिंग वेरी सिग्निफिकेंट बाय द वे, एंड मैं इस बात से एग्री करता हूँ कि देखें, यू हैव टू एस्टैब्लिश डेटरेंस इन दिस, कि अगर इंडिया के पास फर्स्ट शूट कैपेबिलिटी चली गई और आपके जहाज गिरने शुरू हो गए, तो दैट्स नॉट समथिंग इंडिया कैन अफोर्ड इट, पाकिस्तान कैन नॉट अफोर्ड इट। इस चीज़ को ज़हन में रखिएगा, पाकिस्तान कैन नॉट अफोर्ड इट। पाकिस्तान इसको ज़रा भी अफोर्ड नहीं कर सकता, क्योंकि हमारा तो यहाँ पे देखें, हमारे यहाँ डोमेस्टिकली ये चीज़ें देखी जाती हैं, समझी जाती हैं। यहाँ पे डोमेस्टिकली चीज़ें देखी जाती हैं, समझी जाती हैं, और हमें इस चीज़ का पता होता है कि अगर हमने ये चीज़ हम कर रहे हैं, ठीक है, तो इसकी क्या मीनिंग एंड कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। हमारे तो अपोजिशन और हुकूमत, अवाम ने अपनी हुकूमत को नहीं छोड़ना। इंडिया के अंदर ये है कि इंडिया में नरेंद्र मोदी का पॉलिटिकल कैपिटल इतना तगड़ा है कि उनको झटके झुटके खैर है। सो दैट इज़ इम्पॉर्टेंट चीज़, ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिसको मैं समझता हूँ कि ये जिसको देखने की ज़रूरत है, और वो किस तरह और क्या होगा, वो कैसे होगा, ये एक अगेन वो जिसे कहते हैं ना, दैट्स अ सेपरेट क्वेश्चन। लेट्स सी कि कैसे इंडिया ड्रोन्स के ऊपर पैसा लगाएगा।